I, Zahir Iqbal Ratansi, take thee, Sonakshi Shatrughan Sinha, as my lawful wife. I, Sonakshi Sinha, take thee, Zahir Iqbal Ratansi, as my lawful husband. That's why Sona is crying. Pushpa is not. Allah is very clear cut in the Quran in Surah Baqarah chapter number 2 verse number 221 that where it says that do not marry unbelieving women until they believe. But I never really felt strongly enough about anything to take that step. And I know I'm the kind of person कि अगर मैं कुछ करूँ तो अच्छे से करना चाहती हूँ. मुझे सब आधा अधूरा हाफ हार्टेड बिल्कुल पसंद नहीं. A believing bond woman, she may be a slave woman, she may be a black woman, she may be an ugly woman, is much better than a believing woman even if she allows you. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आपने भारतीय अदाकारा सोनाक्षी सिन्हा की एक मुसलमान लड़के ज़हीर इकबाल के साथ शादी की खबर तो सुन ली होगी। इस बारे में हमने आपके साथ एक वीडियो भी शेयर की थी जिसका लिंक आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। इसमें हमने सोनाक्षी सिन्हा और ज़हीर इकबाल की शादी के साथ सोनाक्षी के इस्लाम में दिलचस्पी से मुतालिक बताया था और डॉक्टर जाकिर नाइक ने सोनाक्षी के सवाल का क्या जवाब दिया वो भी आपको तफसील से बताया था। मगर बहुत से लोगों ने कमेंट्स में ये सवाल किया कि एक हिंदू लड़की की मुसलमान लड़के से शादी हो भी सकती है या नहीं। इसी सवाल के जवाब देने के लिए आज की वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं जिसमें डॉक्टर जाकिर नाइक के इल्म की रोशनी में जानेंगे एक मुसलमान लड़का गैर मुस्लिम लड़की या मुसलमान लड़की किसी गैर मुस्लिम लड़के से शादी कर सकती है या नहीं। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, ये बहुत दिलचस्प होने वाली है। नाज़रीन, डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अल्लाह ताला ने सूरह माइदा में वाज़ेह तौर पर बयान कर दिया कि आज तुम्हारे वास्ते सब पाकीज़ा चीज़ें हलाल की गई हैं और अहले किताब का खाना तुम्हें हलाल है और तुम्हारा खाना उन्हें हलाल है और पाक दामन मुसलमान औरतें और इन पाक दामन औरतों में से जिन्हें तुमसे पहले किताब दी गई जबकि उनके महर इन्हें दे दिए, ऐसे हाल में कि निकाह में लाने वाले हो न कि बदकारी करने वाले और न खुफिया आशनाई करने वाले, और जो ईमान से मुनकर हुआ तो इसकी मेहनत ज़ाया हुई और वो आखिरत में नुकसान उठाने वालों में से होगा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि इस आयत की तफसील में जाएं तो इसमें वाज़े लिखा है कि मुसलमान पाकीज़ा और अहले किताब ख़वातीन से शादी कर सकते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि शादी में कोई हर्ज नहीं, बाद में गैर मुस्लिम लड़का या लड़की इस्लाम की तरफ माइल हो सकते हैं, तो वो लोग बिल्कुल गलत हैं। वो कुरान पाक को जानते नहीं क्योंकि सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने सख्ती से ताकीद कर दी है जिससे वाज़े है कि गैर मुस्लिम से शादी नहीं हो सकती। इस आयत का तर्जुमा है और मुशरिक औरतें जब तक ईमान न लाएं इनसे निकाह न करो और मुशरिक औरतों से ईमानदार लौंडी बेहतर है को वो तुम्हें भली मालूम हो और मुशरिक मर्दों से निकाह न करो यहाँ तक कि वो ईमान लाएं और अलबत्ता मोमिन गुलाम मुशरिक से बेहतर है अगरचे वो तुम्हें अच्छा ही लगे। ये लोग दोज़ख की तरफ बुलाते हैं और अल्लाह जन्नत और बख्शिश की तरफ अपने हुक्म से बुलाता है और लोगों के लिए अपनी आयतें खोल कर बयान करता है ताकि वो नसीहत हासिल करें। इसका मतलब है कि किसी भी मुशरिक से शादी नहीं हो सकती, किसी बुत परस्त से शादी नहीं हो सकती जब तक कि वो औरत ईमान न ले आए। एक मोमिन औरत चाहे वो बहुत मुफलिस हो, चाहे वो काली हो, वो चाहे वो खूबसूरत ना हो, चाहे वो गुलाम हो, मगर वो फिर भी इस गैर मुस्लिमा से बेहतर है जो बहुत खूबसूरत हो, माल दौलत उसके पास हो, वो बेशक गोरी सफ़ेद हो, वो ब्यूटी क्वीन भी हो सकती है, मगर मुशरिका है तो फिर भी वो किसी भी मुसलमान खातून से बेहतर नहीं हो सकती और यही हुक्म एक गैर मुस्लिम मर्द के लिए है। Quran is very clear cut, do not marry a mushrika, a idolatress until she believes. A believing bondwoman, she may be a slave woman, she may be a black woman, she may be an ugly woman, is much better than a believing woman even if she allows you. She may be the most beautiful woman in the world, she may be the beauty queen, but if she is the unbeliever, if she is the mushrika, a believing woman who is ugly is far superior to the most beautiful woman even if she allows you. सोनाक्षी सिन्हा का कहना है कि मजहब को छोड़कर अपने पार्टनर्स के साथ मोहब्बत, एहतराम और इज्जत के साथ रहना अच्छी जिंदगी के लिए बेहतर है। मजहब जिंदगी गुजारने के लिए बेहतर है मगर एक अच्छा इंसान होना ज्यादा बेहतर है। जो अच्छा इंसान नहीं हो सकता वो एक अच्छा मुसलमान या हिंदू नहीं बन सकता। Being kind to your partner, being kind to everybody in general, just I feel makes you a better person. You know, being understanding of another person. Today somebody is having a bad day and they've yelled at me, not taking it to heart, being kind to them, helping them feel better. I think that just entails love, right? सोनाक्षी सिन्हा का कहना है कि उन्हें कई मजहबी लोगों ने अप्रोच किया और कहा कि जिंदगी गुजारने का तरीका या मजहब या वो मजहब है, मगर मैंने इनको कभी हाँ या ना नहीं बोला क्योंकि मैं जो भी करना चाहती हूँ अपने पूरे दिल से करना चाहती हूँ।
آدھے دل کے ساتھ مجھے کوئی کام نہیں کرنا. We want you to be a part of this, equity دے دیں گے, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. But I never really felt strongly enough about anything to take that step. And I know I'm the kind of person کہ اگر میں کچھ کروں تو اچھے سے کرنا چاہتی ہوں. مجھے سب آدھا ادھورا ہاف ہارٹیڈ بالکل پسند نہیں. ناظرین بتایا گیا کہ سوناکشی سنہا اور ظہیر اقبال بچپن سے ہی ایک دوسرے کو جانتے تھے. مقامی چینلز کی خبروں کے مطابق کہا جاتا ہے کہ ان دونوں کی ملاقات اداکار سلمان خان نے ایک تقریب کے دوران کروائی تھی. 2022 میں دونوں ایک ساتھ فلم XXL میں کام کیا, لیکن اس دوران لوگوں کو ان کے درمیان پروان چڑھتی محبت کی خبر نہیں تھی. اب سوناکشی نے ایک بیان جاری کیا کہ وہ دونوں 7 برسوں سے محبت کے بندھن میں ہیں, یعنی کہ 7 سال سے ایک دوسرے کو ڈیٹ کر رہے ہیں. اسی گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ کلچر سے متعلق بات کرتے ہوئے ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اسلام میں اس طرح کی حرکت کی کوئی گنجائش نہیں. اگر کوئی اس چیز میں شامل ہے تو اس کو سب سے پہلے تو ابھی سے ایک دوسرے کے ساتھ بات کرنا بند کرنا ہوگا, کیونکہ مسلمان اور غیر مسلم کی شادی تو ویسے ہی حرام ہے, لیکن بات چیت چاہے وہ رومانوی نہ بھی ہو تو بھی اس کی ممانعت ہے, کیونکہ اسلام میں محرم اور غیر محرم کی سختی سے تاکید کی گئی ہے. اسی تناظر میں ایک مسلمان لڑکے کی غیر مسلم سے شادی درست ہونے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور حدیث مبارکہ میں واضح طور پر بتایا گیا کہ شوہر یا بیوی کی تلاش میں کن چیزوں کو ترجیح دینی چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ جب بھی لائف پارٹنر کو ڈھونڈو تو 4 چیزیں دیکھو. پہلی چیز ہے دولت, دوسری خوبصورتی, تیسری خاندان اور چوتھی چیز دین. اور ان تمام چیزوں میں سب سے بہتر ہے کہ تم دین کو دیکھو. تو ایک ایمان والی عورت سے شادی کرنا باقی 3 چیزوں سے بھی اہم ہے, حالانکہ ان کا بھی حکم دیا گیا. ہو سکتا ہے کہ آپ کو لگتا ہو کہ آپ جس کو پسند کرتے ہوں مسلمان سے بھی زیادہ خیرات کرتا ہے, اعمال میں اچھا ہے, مگر اس کے پاس ایمان نہیں تو پھر اس کے نیک اعمال بھی اس کو قیامت کے دن فائدہ نہیں پہنچا سکیں گے. Our beloved partner sallallahu alaihi wasallam said that when you look into a life partner, you look for 4 things. Number 1, it is wealth. Number 2 is beauty. Third is nobility. And 4th is virtue, that is deen. And the best amongst all is the deen, is the virtue. So marrying a virtuous person is the most important compared to all the rest. جو کسی غیر مسلم کو پسند کرتے ہیں یا پھر نہیں بھی کرتے, ڈاکٹر ذاکر نائک نے تمام مسلمانوں کو تاکید کی کہ برائے مہربانی جذبات میں آ کر یا جوش میں آ کر فیصلے نہ لیں. سوناکشی سنہا اور ظہیر اقبال کی شادی کی طرح جو بھی شادی ہو وہ حرام, یہ رشتہ ختم کر دینا چاہیے. اگر آپ کی شادی ہو چکی ہے اور پارٹنر اسلام قبول کرنے پر راضی نہیں ہے تو آپ اس کو اسلام کی طرف مائل کرنے کی اپنی پوری کوشش کریں, ورنہ رشتہ ختم کر دینا چاہیے. سوچے کہ کل کو اولاد ہوگی تو وہ کس مذہب کی پیروی کرے گی. مسلمان کی غیر مسلم سے شادی ایسے ہی ہے جیسے ایک گاڑی کا پہیہ ٹرک اور دوسرا سائیکل کا ہو, وہ گاڑی چلے گی ہی نہیں. اور پھر مسلمان یہ کبھی نہیں چاہے گا کہ اس کے لائف پارٹنر تو جہنم میں جائے اور وہ جنت میں. اس لیے اگر آپ کے لیے ایسا رشتہ آئے جو پرہیزگار, نیک اور صالح ہو تو فوراً شادی کر لیں, بجائے اس کے کہ آپ کسی غیر مسلم سے شادی کریں جس سے آپ کی دنیا تو خراب ہوگی مگر آخرت بھی خطرے میں پڑ سکتی ہے. ناظرین, آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے. خیال رکھیے. اللہ حافظ.